अस्सलाम वालेकुम, अ वेरी गुड मॉर्निंग फ्रॉम न्यू पाकिस्तान। मैं हूं आपकी होस्ट हिना सलमान। व्यूअर्स, सबसे पहले बात करते हैं तबाहकारियों के हवाले से। जितने फ्लड्स आए हैं उन्होंने मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में ना तबाहकारियाँ जो हैं वो एकदम से कर दी हैं, और खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला बुनीर में बारिशों और क्लाउड बर्स्ट के बाद आने वाले तबाहकुन सैलाब ने पूरे कितने इलाके को उजाड़ कर रख दिया है। सरकारी रिपोर्ट्स के मुताबिक अब तक 401 अफराद जाँ बहक, 671 ज़ख्मी और 4000 से ज़ायद मवेशी हलाक हो चुके हैं। ज़िला इंतज़ामिया की ब्रीफिंग में बताया गया है कि 2300 मकामात मुकम्मल तौर पर तबाह, 413 जुज़वी तौर पर मुतासर, 6 स्कूल, 2 थाने और 3 सरकारी अस्पताल शदीद नुकसान का शिकार हुए हैं। सैलाब ने 639 गाड़ियों, 127 दुकानों और 2 बड़े पुलों को भी बहा दिया है। ये कुदरती आफत सिर्फ इमारतों और इंफ्रास्ट्रक्चर तक महदूद नहीं है, बल्कि कई ख़ानदानों की ज़िंदगियाँ भी उजड़ गई हैं। कुछ ही दिन कबल एक ही ख़ानदान के 40 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। बहुत दिल दहलाने वाली खबर है जो कि सामने आई है। पाक फ़ौज और ज़िला इंतज़ामिया की इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। हेलीकॉप्टर्स के ज़रिए मुतासरीन को भी कहते हैं कि राशन जो है प्रोवाइड किया जा रहा है। तबाही इतनी बड़ी है कि बहाली के लिए भी वक्त और वसाइल दोनों दरकार हैं। तो सारी सिचुएशन पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद तर्जुमान PTM में खैबर पख्तूनख्वा अनवर शहजाद, जिनको मैं शो में वेलकम करती हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, थैंक यू वेरी मच जी। अनवर शहजाद साहब, ये हालिया जो तबाही हुई है इतनी ज़्यादा, ख़ासतौर पर बुनेर के इलाके में, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? कितनी अमवात और नुकसानात की हतमी रिपोर्ट जो है सामने आई है? बिल्कुल जी, बारिशों का सिलसिला तो अभी भी जारी है जो कि 21 अगस्त तक जारी रहेगा। लेकिन जो पिछले दिनों में जो बारिशों का सिलसिला 14 अगस्त से शुरू हुआ है वो काफ़ी ज़्यादा शदीद था, जिसकी वजह से जो है काफ़ी ज़्यादा डैमेजेस सामने आई, जिसमें सबसे ज़्यादा मुतासरा ज़िला जो है वो ज़िला बुनेर है, जिसमें क्लाउड आउटबर्स्ट की वजह से अब तक की रिपोर्ट के मुताबिक, क्योंकि अभी भी सर्च ऑपरेशन जारी है, तो अब तक जो फिगर हमारे सामने आया है तो वो 217 अफराद जाँ बहक हुए हैं वहां पर, जी। और 120 अफराद वहां पर जख्मी हैं। और इस तरह जो है बाजवड़ है हमारे साथ, वो भी काफी ज्यादा मुतासर है। शांगला का इलाका बहुत ज्यादा मुतासर हुआ है वहां पर, जिसमें 36 अमवात रिकॉर्ड की गई हैं। हम्म। कुल मिलाकर ये 9 अजला ऐसे हैं जिसमें बारिशों और फ्लश फ्लड की वजह से 323 अफराद जो हैं अब तक जाँ बहक हो चुके हैं, जो कि बहुत बड़ा फिगर है इस हफ्ते में जितनी डैमेजेस कैजुअलिटीज हुई हैं। तो कैजुअलिटीज जो हैं वो क्लाउड आउटबर्स्ट और फ्लश फ्लड से हुई हैं, जिसमें काफी ज्यादा थी, शदीद बारिशें थी। तो अभी जो है रिलीफ एक्टिविटीज और उसके साथ साथ जो है रिस्क्यू एक्टिविटी इन इलाकों में जारी है। अनवर बुनेर का शहजाद इलाका साहब, क्योंकि यहाँ एक बहुत ज्यादा बहुत बड़ा है, इंपॉर्टेंट क्योंकि इसमें सवाल ये पैदा होता है कि बार बार जिस तरह वार्निंग्स भी जारी कर दी गई हैं और ये भी बताया गया कि 7वां स्पेल है, बहुत शिद्दत के साथ होगा। बारिश ने वैसे ही पहले वाले स्पेल्स में भी बहुत तबाही बचाई है, तो लोगों को महफूज मकामात पर क्यों नहीं शिफ्ट किया गया, या लोग क्यों नहीं वहाँ से उन्होंने अपने जो एरियाज़ हैं वो वकेट किए? बिल्कुल बाजवड़ और बुनेर जो सबसे ज्यादा मुतासर हुए हैं, ये ऐसे इलाके हैं जिसमें मानसून में बारिशें होती तो हैं लेकिन इतनी शदीद किस्म की नहीं होती। जब PDMA की जानिब से 12 अगस्त को एक एडवाइजरी, एक मरासला जारी किया गया था जिसमें शदीद बारिशों की पेशनगोई की गई थी महकमे मौसमियात की जानिब से, तो जो बलाई इलाके थे, चतराल अपर, चतराल लोअर, कोहिस्तान अपर, कोहिस्तान लोअर, हजारा डिवीजन और इसके साथ साथ जो है मालाकंड डिवीजन, ये काफी ज्यादा जो है हसास तरीन इलाके थे। तो ज्यादातर प्रोडक्शन जो थी इसी इलाकों में थी, जहां पर फ्लश फ्लड के साथ साथ जो है लैंड स्लाइडिंग का भी खदशा था। बाजोगढ़ और बुनेर का इलाका ऐसा है क्योंकि पहाड़ी इलाका है, लेकिन ये है कि यहाँ पर ऐसी कोई प्रोडक्शन नहीं थी, तो ये अनएक्सपेक्टेड इंसिडेंट यहाँ पर हुआ है, जहाँ पे क्लाउड आउटबर्स्ट जो है इसकी प्रोडक्शन थोड़ी सी मुश्किल होती है पूरी दुनिया में, क्योंकि अभी तक जो है क्लाउड आउटबर्स्ट की किसी किस्म की पेशन गोई की कोई किस्म का कोई इक्विपमेंट मौजूद नहीं लेकिन है जिस तरह हमने कि ये देखा, कहाँ पर अनवर ब्रस्ट शहजाद साहब, करेगा। मैं आपको इधर थोड़ा सा इंटरप्ट इसलिए करूंगी क्योंकि ये जो सूबा है KPK का, ये तो पहले दिन से जब मानसून शुरू हुआ है तब से ही मुतासर हो रहा है। हमने देखा मुख्तलिफ किस्म के एपिसोड सामने आए हैं, क्लाउड आउटबर्स्ट भी देखा गया, टोरेंशियल रेन्स भी देखी गई हैं इधर, और लैंड स्लाइडिंग भी देखी गई है। तो ये सब चीज़ें तो ऑलरेडी नोटिस में थी। बिल्कुल जी, एडवाइजरी इशू इसीलिए की गई थी क्योंकि शदीद बारिशों की वजह से तमाम अमला भी जो है वो भी मौजूद था, रेस्क्यू टीमें भी मौजूद थी, लेकिन फ्लैश फ्लड जो या क्लाउड आउटबर्स्ट जहां पर होता है
यहाँ کی جو ہے پریڈکشن تھوڑی سی مشکل ہوتی ہے کہ یہ کہاں پر ہوگا اور کتنی شدت سے ہوگا. تو باقی جو ہے پورے خیبر پختونخوا میں مونسون شروع ہونے سے پہلے جو ہے پوری تیاری ہو چکی ہوتی ہے. لیکن یہ ان ایکسپیکٹڈ انسیڈنٹ اس طرح کے آتے ہیں تو اس میں تھوڑی سی مشکلات پیدا ہوتی ہے، جس میں کیجولٹیز کافی زیادہ ہوتی ہے. یہ اچھا جو مجھے یہ بنیر کا بتائیے علاقہ گا تھا کہ یہاں پر مقامی پہاڑ کے جو انتظامیہ اور ہے پی ڈی ایم اے کے پاس اتنی زیادہ آپ کے پاس متاثرہ خاندان کو ریلیف کی جو ہیں وہ چیزیں موجود ہیں، ریلیف کے لیے آپ لوگ کیا کر رہے ہیں، کیا سہولیات فراہم کر رہے ہیں آپ؟ جتنی ریلیف کا جو عمل ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے. جتنی بھی NFIs ہیں، نان فوڈ آئٹمز جو ہیں وہ متاثرہ اضلاع کو جو ہے بیچ چکے ہیں. PDMA کی جانب سے تمام جو امدادی سامان ہیں وہ یہاں تک پہنچا دیا گیا ہے، کیونکہ جن جن فیملیز کو ہم نے ریسکیو کیا ہے ان علاقوں سے، ان کو محفوظ مقامات پر ہم نے منتقل کیا ہے. جو فیملیز کیمپس میں موجود ہیں تو ان کو جو ہے تمام تر سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں. کل بھی جو ہے 89 ٹرکوں پر مشتمل سامان جو ہے متاثرہ اضلاع کو جو ہے بھیج دیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے امدادی فنڈز جو ہیں وہ بھی ضلعی انتظامیہ کو پرووائڈ کر دیے گئے ہیں، تاکہ جلد سے جلد جو ہے امدادی سرگرمیاں جو ہیں پوری کی جا سکے. ریسکیو آپریشن جو ہے وہ بنیر میں سٹل ابھی تک جاری ہے، کیونکہ لاپتہ افراد کی جو ہے تلاش ابھی بھی جاری ہے. ڈیڈ باڈیز کو ریکور کیا جا رہا ہے. جس طرح بنیر میں نے آپ کو فگر بتایا ہے 217 ابھی تک ڈیڈ باڈیز ریکور ہو چکی ہیں، تو سٹل ابھی بھی جو ہے بارشوں کا سلسلہ جو ہے شروع ہے. تو یہ محکمہ موسمیات کی جانب سے 17 سے 19 اگست تک شدید بارشیں ہوں گی، جس کی وجہ سے جو ہے تمام ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو الرٹ رکھا گیا ہے. لیکن ریسکیو آپریشن جو ہے ابھی بھی جاری ہے بنیر میں، جس میں ڈیڈ باڈیز کو جو ہے ریکور کیا جا رہا ہے. اچھا لاپتہ انور افراد شہزاد جو صاحب ہیں یہ ان بھی کو ڈھونڈا بتائیے جا گا رہا کہ ہے. ایک ہی خاندان کے 40 افراد جو ہیں وہ جاں بحق ہو گئے ہیں اور ایسا المناک واقعہ ہوا ہے، اس کے بارے میں کیا تفصیلات ہیں؟ دیکھیں یہ باجوڑ کا علاقہ پہاڑی علاقہ ہے، پہاڑوں پہ جو ہیں گھر آباد تھے. تو یہاں پر جو ہے جب کلاؤڈ آؤٹ برسٹ آیا ہے تو ہوں یہ کلاؤڈ آؤٹ برسٹ پانی جو ہے اپنے ساتھ جو ہے بڑے بڑے پتھر لے کر آتے ہیں. اس کے ساتھ جو ہے درخت جو ہوتے ہیں وہ ان کے ساتھ ہوتے ہیں. اب اگر آپ فوٹیجز آپ لوگوں نے دیکھی ہوں گی تو ان فوٹیج میں دیکھیں کتنے بڑے بڑے پتھر ہیں جو گھر پہ گرتے ہیں تو کافی زیادہ ڈیمیجز ہوتے ہیں. تو یہ جو کلاؤڈ آؤٹ برسٹ ہوا ہے انہی پہاڑوں کے درمیان ہوا ہے جہاں پر آبادی کافی زیادہ تھی. تو اس وجہ سے جو ہے کافی زیادہ کیجولٹیز سامنے آئی ہیں. تو کلاؤڈ آؤٹ برسٹ اور کلاؤڈ آؤٹ برسٹ کی وجہ سے جو فلش فلڈ پیدا ہوا ہے وہاں پر سیلابی صورتحال ہوئی ہے. تو فلش فلڈ کی ویلوسٹی اتنی تیز ہوتی ہے کہ اس میں رسپانس کا ٹائم کافی کم ہوتا ہے. تو اس وجہ سے جو ہے کافی زیادہ کیجولٹیز آتی ہیں. تو بنیر میں جتنی بھی کیجولٹیز ہوئی ہیں کافی افسوسناک واقعہ ہے کہ ایک ہی ہوں فیملی سے جو ہے 40 بالکل ایسا افراد ہی جو ہے، ہیں بالکل وہ ایسے ہی، بہت جاں افسوسناک بحق واقعہ ہے ہوئے کہ ہیں. پوری فیملی جو تو ہے اس وقت جاں بحق ہو گئی ہے. مجھے یہ بتائیے گا کہ PDMA کی جانب سے KPK کے خاص طور پہ کون کون سے علاقوں کو آفت زدہ قرار دے دیا گیا ہے؟ اس میں بنیر ہے، شانگلہ ہے، مانسیرا ہے، باجوڑ ہے، سوات ہے، دیر لوور ہے، تورغر ہے، اپر دیر ہے، ایبٹ آباد ہے، مانسیرا ہے. یہ علاقے جو ہیں آفت زدہ ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہے جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اسٹل ابھی بھی جو ہے بارشوں کا سلسلہ جو ہے جاری ہے. تو تمام خیبر پختونخوا کے جتنے بھی علاقے ہیں تمام کے تمام ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو الرٹ کر دیا گیا ہے. اس کے ساتھ جو ہے تمام امدادی ٹیمیں، ریسکیو کی غوطہ خور ٹیمیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے سیول ڈیفنس کے رضاکار جو ہیں ان کو ہم نے فیلڈ پہ ہی ڈپیوٹ کیا ہوا ہے، تاکہ ایسا کوئی دوبارہ واقعہ رونما نہ ہو یا اس طرح کی کوئی کیجولٹیز جو ہیں ان کو روکا جا سکے. تو تمام کے تمام جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہیں خیبر پختونخوا کے، چاہے وہ حساس اضلاع ہیں یا نہیں ہیں، تب بھی جو ہے وہاں پر ان کو ہم نے فلی الرٹ رکھا ہوا ہے. اچھا انور شاہ صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کے پاس اب تک کون سے اعداد و شمار ہیں، کتنے اعداد و شمار ہیں کہ کتنے لوگ جو ہیں وہ جاں بحق ہو گئے ہیں، کتنے لوگ بے گھر ہیں، کتنے لوگ مسنگ ہیں اور کتنے لوگ زخمی ہو گئے ہیں، اور انفراسٹرکچر کے حوالے سے بھی مجھے بتائیے گا. بالکل جی، ابھی تک جو رپورٹ موصول ہوئی ہے ابتدائی رپورٹ ہے. بعد میں جو ہے ایک اسپیشل رپورٹ جو سروے ہوگا اس کے بعد جو ہے ہوں انفراسٹرکچر کا ڈیمیج پتہ چلے گا. لیکن ابھی جو ہمارے پاس کیجولٹیز ہیں ان میں سے جو پورے خیبر پختونخوا میں جو 9 اضلاع ہیں جو ابھی میں نے آپ کو بتائے ہیں، ان 9 اضلاع میں جو ہے 323 افراد جو ہیں ابھی تک آفیشیلی جو ہے
رپورٹ ہو چکے ہیں ڈیڈ ہیں. ڈیڈ. تو ہمارے پاس جی بالکل جی، تو 323 افراد جو ہیں وہ جاں بحق ہیں، جس میں جو ہے 273 میل ہیں، 29 جو ہے 29 جو ہیں فیمیل ہیں، اور 21 جو ہیں وہ بچے شامل ہیں. اسی طرح تقریباً 156 افراد جو ہیں وہ انجرڈ ہیں، زخمی ہیں، جس میں 123 مرد ہیں، 23 خواتین ہیں، اور 10 بچے شامل ہیں. انفراسٹرکچر کو کافی ڈیمیج پہنچا ہے، لیکن انفراسٹرکچر میں جو سامنے ہمارے پاس فگر آیا ہے، باقی جو ایگزیکٹ فگر جو ہے وہ تو سروے کے بعد ہی پتہ چلے گا. ریسکیو آپریشن جب کمپلیٹ ہو جائے گا تب اس کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ کتنا انفراسٹرکچر ڈیمیج ہوا ہے. لیکن جتنے گھروں کو نقصان پہنچا ہے ان گھروں کی ڈیٹیل ہمارے پاس یہ ہے کہ 336 گھروں کو نقصان پہنچا ہے، جس میں 106 گھر جو ہیں وہ مکمل طور پر تباہ ہوئے ہیں، اور 230 گھر جو ہیں ان کو جزوی نقصان پہنچا ہے. یہ جو ہے فگر ہیں ہمارے پاس جو ابھی تک ریسیو ہوئے ہیں. 57 اسکول جو ہیں ان کو جو ہے کافی نقصان پہنچا ہے. اس طرح ہمارے پاس بریجز ہیں، رابطہ روڈز ہیں، جو فصلیں ہیں، ان کا ڈیٹا بھی جو ہے وہ وقتاً فوقتاً آ رہا ہے. تو کافی زیادہ ڈیمیج ہوا ہے ضلع بنیر میں، کیونکہ وہاں پر کافی زیادہ بڑا علاقہ ہے. اسٹل ابھی تک جو ہے 9 ڈسٹرکٹ میں جو ہے آپریشن کمپلیٹ کر چکے ہیں ہم، لیکن اسٹل ابھی تک بنیر میں آپریشن جاری ہے، اچھا، کیونکہ یہ بھی کافی بتائیے بڑا گا کہ علاقہ کتنے ہے، کافی افراد جو زیادہ ہے وہ ڈیمیج. لاپتہ ہے؟ مسنگ لوگوں کی اگر بات کی جائے تو مسنگ پیپل کتنے زیادہ ہیں؟ ایز سچ کوئی ایگزیکٹ فگر ہے تو نہیں، لیکن ابھی بھی اسٹل جو آپریشن جاری ہے تو 100 سے 150 افراد جو ہے ابھی بھی لاپتہ ہے، جن کی تلاش جو ہے جاری ہے. 100 ریسکیو سے آپریشن جو ہے 150 کیا جا رہا ہے. افراد جو ہیں ابھی تک مسنگ جو ہیں وہ رپورٹ ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. بالکل. مجھے بھی بتائیے گا کہ بحالی کے کام کے حوالے سے کیا اعلانات کیے گئے ہیں؟ وفاقی اور صوبائی سطح پر متاثرین کے لیے کوئی مالی امداد کا اعلان کیا ہے آفیشلی؟ بالکل جی. کل جو ہے صوبائی حکومت کی جانب سے 800 ملین روپے جو ہے وہ ضلع بنیر کے ساتھ ساتھ جتنے بھی متاثرہ اضلاع ہیں ان کو فنڈز دیے گئے ہیں، تاکہ امدادی کارروائیوں میں جو سستی نہ دیکھی جائے، کوئی کوتاہی نہ ہو. جلد از جلد یہ آپریشن کمپلیٹ کیے جائیں. جتنے بھی کیجویلٹیز ہوئی ہیں، جتنے بھی ڈیڈ باڈیز ہیں، ان کے لواحقین کو جو ہے جلد سے جلد فوری مالی امداد فراہم کی جائے. جو افراد کیمپس میں موجود ہیں، جو فیملیز کیمپس میں موجود ہیں، ان کی جلد از جلد جو ہے مدد کی جائے. بنیر کے لیے جو ہے 500 ملین جو ہے فوری طور پر ریلیز کیا گیا ہے، تاکہ اس جو ریلیف ایکٹیویٹیز جاری ہیں اس میں جو ہے کسی قسم کی رکاوٹ نہ ہو. اس کے علاوہ جو ہے NFIs جو ہیں 89 ٹرکوں پر مشتمل سامان جو ہے وہ پرووائڈ کیا گیا ہے. NDMA کی جانب سے جو ہے NFIs جو ہیں PDMA کو دیے گئے ہیں متاثرہ اضلاع کے لیے. تو یہ تمام کے تمام سامان جو ہے وہ متاثرہ اضلاع کو بھجوا دیا گیا ہے. امدادی جو پروسیس تھا، جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو ریلیف آئٹمز کا پہنچانے کا، وہ کل کمپلیٹ ہو چکا ہے. تمام ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو جو ہے سامان مل چکا ہے، وہ فردر جو ہے آگے ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں. اس طرح جو مالی امداد ہے، چیکس جو ہیں لواحقین کو جو ہے وہ دیے جا رہے ہیں، تاکہ ان کی کوئی مالی مدد ہو سکے. بالکل، تو بالکل. امدادی کارروائیاں جو ہیں وہ اسٹل ابھی تک جاری ہیں. بالکل، بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے انور شہزاد، ترجمان PDMA KPK کے حوالے سے بتا رہے تھے کہ نیچرل کیٹسفیئر وہاں جو آیا ہے، نیچرل کلائمیٹی کی جو سچویشن ہے، اور جتنے لوگ متاثر ہوئے ہیں، اکارڈنگ ٹو رپورٹس کے مطابق 323 جو ہیں لوگ وہ جاں بحق ہو گئے ہیں. 150 لوگ، 150 جو بندہ ہے وہ اس وقت مسنگ قرار دیا گیا ہے، اور 273 لوگ جو ہیں وہ بہت برے طریقے سے انجرڈ ہیں. اس کے علاوہ بہت سا انفراسٹرکچر جو ہے وہ بھی متاثر ہوا ہے. ایک طرح سے کہتے ہیں کہ دفعہ 144 کی سچویشن ہے وہاں وہ لگا دی گئی ہے. لوگوں کو بار بار کہا جا رہا ہے کہ ان علاقوں پہ نہ ٹریول کریں، اور خاص طور پہ KPK کے 9 اضلاع ایسے ہیں جن کو انہوں نے بہت زیادہ جو ہے نا وہ کہا ہے کہ جہاں بہت فلڈ سچویشن ہے، جہاں بہت بری سچویشن ہے، 9 اضلاع کو بہت زیادہ آفت زدہ جو ہے وہ قرار دے دیا گیا ہے اکارڈنگ ٹو PDMA کے ترجمان. اور یہ بہت بڑی آزمائش ہے KPK کے لوگوں کے حوالے سے، اور ہم چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائیں، اور عوام جو ہے مل جل کر آگے بڑھے اور جتنا ہو سکتا ہے وہ ہیلپ کریں. کیونکہ نیچرل ڈیزاسٹر میں اگر ملک کے تمام لوگ آپس میں ہیلپ نہیں کریں گے تو اس سے بڑا جو ہے اللہ نہ کرے کوئی سانحہ بھی ہو سکتا ہے. تو ویورز، چھوٹی سی ہم بریک پہ جا رہے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں نیو پاکستان.
न्यू पाकिस्तान में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। सवात में सैलाब ने तबाही के मनाज़र हर तरफ फैला दिए हैं। घरों, मार्केटों और दुकानों का नामो निशान तक मिट गया है। मुतासरा ख़ानदान खुले आसमान तले कठिन हालात का सामना कर रहे हैं। मेंगोरा शहर के इलाके बांग्लादेश में मल्ला बाबा और लंडे किस सबसे ज़्यादा मुतासर हुए हैं। इस वक्त हमारे नुमाइंदे जो हैं हारून सिराज मेंगोरा के इलाके बांग्लादेश में मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि उनके पास क्या तफसीलात हैं और क्या बता रहे हैं, क्या ताज़ा तरीन वहाँ की सूरत हाल है। जी सिराज। इस वक्त मैं बांग्लादेश में मौजूद हूँ। स्वात में सैलाब आ गया, लेकिन दर्द भरी कहानी जो है वो छोड़कर चला गया है। इस वक्त मैं बांग्लादेश में मिंगोरा शहर के जो अंदरूनी शहर है बांग्लादेश में, वहाँ पे मौजूद हूँ और बहुत ही दर्दनाक मनाजिर हैं, बहुत ही अफसोसनाक मनाजिर हैं। लोगों के घर बार मकानात सब मलिया मेट हो चुके हैं, कुछ बर्बाद हो गए हैं। लोग खुले आसमान तले जो है वो ज़िंदगी गुजारने पे मजबूर है। हुकूमती दावे जो है वो आसमान तक है, लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ जो है उस पर कुछ नज़र नहीं आ रहा। लोग जो अब मैं देख रहा हूँ तो लोग अपनी मदद आपके तहत जो है वो यहाँ पे काम कर रहे हैं। कोई भी इस तरह की हुकूमती सतह पर इनके लिए कोई दाद रसी, कोई सफाई का निज़ाम कुछ भी नहीं है। लोग जो है यहाँ पे इंतहाई मुश्किल हालात से गुजर रहे हैं। एक आम लोगों की क्या होती है, सिर्फ एक घर होते हैं। लोगों का यही अरमान होता है कि हमें अपनी ज़िंदगी में जो जमा पूंजी लोग जमा करते हैं वो एक ही घर बनाने के लिए जमा करते हैं। और वो एक ही घर जो था वो इस सैलाब ने, जो कि गुज़श्ता जुम्मे को आया था, इस सैलाब ने सारी की सारी लोगों की जमा पूंजी, जिंदगी भर की मेहनत, जो मकान बनाए हुए थे वो ज़मीन बोस हो गए हैं। इस वक्त मैं एक मुतासरा घर में मौजूद हूँ। यहाँ के एक नौजवान भी, इस घर का जो मालिक है वो भी हमारे साथ मौजूद है। उनसे मज़ीद जानते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। जी बहुत शुक्रिया आपका न्यू टेलीविज़न को टाइम देने के लिए। सबसे पहले हमें ये बताएं कि जब सैलाब आया तो आपने क्या देखा, किस तरह ये तबाही हुई, क्या हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया न्यू टीवी का। और जब सैलाब आया हमें पता तो नहीं था। जब मैं घर से निकला देखा तो घर के बाहर पानी था। मैं फ़ौरन जाके मैंने बच्चों को निकाला और बच्चों को बाहर पहुंचा दिया, और उसके बाद पानी से हमारा घर भर गया। और ये आप देख रहे हैं कि घर जो है सारा एक खंडर में तब्दील हो गया है। यहाँ हमारे जितने भी घर हैं सादात के सब ख़राब हो गए बांग्लादेश में। और जो हमारे चाचे हैं उनकी तमाम घर ख़राब हो गए, हमारे घर ख़राब हो गए। एक चाचा के हमारे बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया है, उसका 62 तोला सोना, और इसके अलावा एक गाड़ी 30-35 लाख की। इसके अलावा जो है मोटरसाइकिल ज़ीरो मीटर मोटरसाइकिल, उसका पानी बहा कर ले गया। 20 लाख रुपए उसके पास किसी ने रखे थे नगद, वो भी बहा कर ले गए। अभी जो है हम तो यहाँ ज़िंदगी गुजार नहीं सकते। अब चौथा दिन है और हुकूमती तरफ से जो है कोई हमें मदद नहीं मिली। अब यहाँ मसला ये है कि आज आप आए हैं तो यहाँ काफ़ी चीज़ें जो है सफाई हमने अपनी मदद आप कर ली है। यहाँ पर बड़े बड़े स्लेपर पड़े हुए थे जो हमने बंदों को पकड़ा है वो साफ़ किए हैं। और कीचड़ आप देख रहे हैं कि अभी तक कीचड़ जो है यहाँ पर गलियों में हम फेंक रहे हैं। हमारे पास ट्रैक्टर का कोई सिस्टम नहीं है। सरकार की तरफ से हमें कोई जो है मदद नहीं मिली अभी तक। कोई हुकूमती नुमाइंदा यहाँ पर नहीं है, कोई रेस्क्यू नहीं है, कोई बंदा नहीं है। हम मिन्नतें तरले कर रहे हैं। हम घर से कीचड़ तो बाहर लाते हैं, लेकिन बाहर हमारे पास एरिया नहीं है। गली आप देख सकते हैं, कोई हमारे पास कीचड़ फेंकने के लिए जगह ही नहीं है। ये सब आपके सामने आप देख सकते हैं। क्या आपको लग रहा है कोई जगह साफ है? क्या आपको लग रहा है कि कोई हुकूमती नुमाइंदे ने ऐसा काम किया हुआ है कि ये जो है जगह साफ आपको? बहुत ही अनसर्टेन सिचुएशन है। और हमारे नुमाइंदे हारून सिराज हमें बांग्लादेश से जो ना आगाह तफसीलात से आगाह कर रहे थे। मंगोरा के शहर बांग्लादेश जो इलाका है जहाँ सबसे ज़्यादा मुतासर जो हैं लोग हुए हैं। शदीद बारिश हुई है, आउट ब्लास्ट हुए हैं, क्लाउड बर्स्ट की वजह से बहुत ज़्यादा तबाही वहाँ मचाई है। और आप देख सकते हैं कि लोगों का ये कहना है कि वो अपनी मदद आपके तहत जो है वो मुंतकली कर रहे हैं, पानी की निकास कर रहे हैं। इसके बरक्स जो है हमने देखा कि KP के गवर्नमेंट के तर्जुमान जो थे वो कह रहे थे कि 80 बिलियन से ज़्यादा जो है फ़ंड जो है वो लोगों तक पहुंचाया जा रहा है, रिलीफ ऑपरेशंस हो रहे हैं। मगर ये दोनों सिचुएशंस में, दोनों स्टेटमेंट्स में बहुत तजाद है। देखना यह है कि अल्लाह ताला उनकी मदद भी करे और KP की गवर्नमेंट को भी चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ ऑपरेशंस में भी मदद करें और माली इमदाद भी करें। छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं। आप देख रहे हैं न्यू पाकिस्तान।
نیو پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر سے ہم خوش آمدید کہتے ہیں. کھیلوں کے میدان سے کچھ خبریں آ رہی ہیں. پاکستان کرکٹ بورڈ نے 3 ملکی T20 سیریز اور ایشیا کپ کے لیے قومی اسکواڈ کا اعلان کر دیا ہے. 6 ملکی سیریز 29 اگست سے 7 سپتمبر تک شارجہ میں ہوگی، جبکہ ایشیا کپ 9 سے 28 سپتمبر تک ابوظہبی اور دبئی میں کھیلا جائے گا. 17 رکنی اسکواڈ کا اعلان جو کیا گیا اس میں چیف سلیکٹر اور ڈائریکٹر ہائی پرفارمنس عاقب جاوید اور ہیڈ کوچ مائک ہیسن نے پریس کانفرنس میں کیا. تو اسکواڈ کے اوپر ہم بات کریں گے، پلیئرز کے اوپر بات کریں گے، صورتحال کے اوپر بات کریں گے، جیت کے اوپر بات کریں گے، اور بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں اسپورٹس اینالسٹ حافظ عمران صاحب، جن کو میں ویلکم کرتی ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام، بہت شکریہ آپ کا. صبح بخیر آپ کو. اور خوبصورت صبح کے ساتھ خوبصورت اسکواڈ کا اعلان کیا گیا ہے. کپتانی ایک بار پھر سلمان علی آغا کے سپرد کی گئی ہے، کیا کہیں گے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ کپتان تو چونکہ وہ پہلے سے پاکستان کرکٹ بورڈ انہیں بنا چکا ہے، تو اس ایشیا کپ میں بھی انہوں نے کپتانی کرنی تھی. بابر اعظم اور رضوان کے بارے میں میڈیا، سارا پاکستان کا میڈیا یہ لکھ رہا ہے کہ وہ ٹیم سے باہر. تو وہ ٹیم کے اندر کب تھے؟ وہ تو باہر ہی تھے. اس سے پہلے بھی پاکستان جہاں جہاں T20 کرکٹ کھیل رہا ہے تو بابر اور رضوان تو ٹیم کا حصہ نہیں تھے. تو وہ تو ان کو ان کی جو اخراج تھا پاکستان ٹیم سے یا ان کو جو دور رکھا گیا تھا اس کا تسلسل ہے. سو یہ اس کا ایک پہلو یہ ہے. لیکن جہاں تک تعلق اس ٹیم کا ہے اور اس کے بعد پاکستان ٹیم کے ہیڈ کوچ کا ہے، جنہوں نے یہ عذر بیان کیا ہے یا ایک منطق بیان کیا کہ ہم 9 میں سے 6 میچز جیتے ہیں، تو ذرا لوگوں کو یہ بھی بتاتے ساتھ میں کہ وہ 9 میں سے 6 میچز کھیلے کن کے خلاف. 9 میں سے جو 6 جیتے ہیں وہ کن کے خلاف وہ کھیلے ہیں اور کن کے خلاف جیتے ہیں. آپ بنگلہ دیش سے بنگلہ دیش میں ہارے ہیں، آپ ویسٹ انڈیز سے ویسٹ انڈیز میں ہارے ہیں، اور آپ وہاں پر دلیل دے رہے ہیں بابر اعظم کی کارکردگی کی جو ون ڈے میچز وہ کھیلا ہے، اور آپ ٹیم سلیکٹ کر رہے ہیں T20 میچز کے لیے. سو آپ بنگلہ دیش کے خلاف اپنے ملک میں جیتے اور ان کی وہ ٹیم جو ہے وہ سب کے سامنے ہے. سو یہ نمبرز کے اعتبار سے، سٹیٹس کے اعتبار سے تو آپ یہ چیزیں بیان کر سکتے ہیں، لیکن جب آپ کھیل کے میدان کا اور کھیل کا ذکر کرتے ہیں تو وہاں پر مختلف چیزیں نظر آتی ہیں. یہ ارلی 2000 میں جب پاکستان کی ہاکی نیچے کی طرف آ رہی تھی مسلسل ٹاپ 5 میں رہتی تھی لیکن تنزلی کا سفر جاری تھا، تو اس وقت بھی پاکستان کے کوچز اور جو پلیئرز تھے وہ یہی کہتے تھے، دیکھیں جی بال پوزیشن ہمارے پاس تھا، ہم نے اپورچونٹیز کریٹ کی، ہم نے مخالف گول پوسٹ پہ اٹیک کیے لیکن ہم گول نہیں کر سکے. تو وہاں سے سنتے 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 22 25 24 برس گزر گئے ہیں اس صورتحال کو. آج ہم ہاکی میں کہاں پر کھڑے ہیں سب کے سامنے. تنزلی کا شکار ہے ہاکی، تو ویسی تنزلی کا شکار ہے، لیکن پاکستانی کرکٹ ٹیم جو ہے اپنی مینجمنٹ کا شکار ہے. اینا بات سنیے گا پلیز. آج اسی قسم کی دلیلیں بالکل ویسی، وہ جو فیلئر مائنڈ سیٹ ہے، شکست خوردہ، وہی پاکستان کرکٹ میں سننے کو مل رہا ہے کہ ہم 9 میں سے 6 جیت گئے، کس کے خلاف جیت گئے، کیسے جیت گئے، ہم آخری بال پر ہارے. آپ پہلے پہ ہارے ہیں، آپ آخری پہ ہارے ہیں. 99 کے ورلڈ کپ کا سیمی فائنل، وہ کسی کو یاد ہو لانس کلوزنر جب آؤٹ ہوئے تھے تو وہ کیا کبھی انہوں نے کہا کہ ہم تو آخری بال پر ہار گئے تھے؟ وہ 92 کے ورلڈ کپ کا وہ جب وہ انگلینڈ کے خلاف باہر ہوئے بارش کی وجہ سے، تو کیا کسی کو یاد ہے؟ یاد رکھتی ہے دنیا فاتح کو. 1999 کے ورلڈ کپ کے فاتح آسٹریلیا تھی، دنیا نے اس کو یاد رکھا ہوا ہے. آخری گیند پر ہارنے والے کو کوئی یاد نہیں رکھتا. آخری گیند پر جیتا تھا جاوید میاں چھکا لگا کے، کا چھکا جو تھا وہ آخری گیند پہ تھا. بالکل ہاں، تو وہ یاد ہے. اس لیے یہ جو اعداد و شمار کی چیزیں ہیں، یہ کرکٹ کوچز یا پاکستان میں جو کرکٹ کو ایکسپلین کرنے والے ہیں یا جو کرکٹ کے بارے میں بات کرتے ہیں لوگ، ان کو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہارنے والوں کی کوئی جگہ نہیں ہوتی ہے دنیا میں. دنیا میں فاتحین کو یاد رکھا جاتا ہے، اور یہ اس لیے آج بتانے کی ضرورت ہے کہ تاکہ ساتھ ہی ساتھ تصویر کا دوسرا رخ بھی ان کے سامنے رہے. جہاں تک تعلق اس اسکواڈ کا ہے، انہی کھلاڑیوں کو آپ کھلا رہے ہیں اور انہی کھلاڑیوں کے ساتھ آپ نے آگے جانا تھا. اس میں کوئی نئی چیز نہیں ہے. اور یہ جو ری بلڈنگ پروسیس ہے، اس کے بارے میں بھی آنے والے دنوں میں بات ضرور ہوا کرے گی. یہ کوئی کون سی ایسی بلڈنگ ہے، کوئی سرکار کا مطلب ہے کہ ٹھٹھا میں یا دادو میں کوئی ری بلڈنگ کا پروسیس چل رہا ہے جو مکمل ہی نہیں ہو رہا، یا شاید ملک کے یہ تو پشاور کی BRT کی طرح ہے کہ ری بلڈنگ پروسیس ہے جو مکمل ہی نہیں ہو رہا. مینجمنٹ کے اپس اینڈ ڈاؤنز چل رہے ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ سائم ایوب، حسن نواز، حسین طلعت کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ ٹیم میں جگہ بنا لی ہے کہ نہیں بنائی؟ کیا کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ انہی کو کانٹریکٹ دیے جائیں گے جو اچھا پرفارم کریں گے، یہ کیا بات ہے؟ نہیں تو
اس میں اچھا پرفارم کیا کس نے پچھلے 2 سال میں 3 سال میں؟ مطلب کوئی ایسا ہے جس کو اگر کسی کو آپ خراب کارکردگی کی بنیاد پر نکالیں گے نا تو اس کی وجہ یہ ہوگی کہ اس کی ذرا خراب کارکردگی کم ہے، وگرنہ تو سب کی خراب ہے. اچھی ہے کس کی؟ ٹیم آپ کی آئی سی سی کی رینکنگز میں، او ڈی آئی میں، T20 میں، ون ڈیز میں آپ اٹھا کے دیکھیں ہے کہاں پر. تو یہ اچھی کارکردگی کے بعد تو ٹیمیں یہاں پر نہیں ہوتی ہیں. بنگلہ دیش سے آپ بنگلہ دیش میں ہار جائیں، ویسٹ انڈیز کے خلاف ویسٹ انڈیز میں ہار جائیں، جو ٹیم مطلب ہے کہ ان کے پاس بڑی مشکلات ہوتی ہیں ان کو اپنی ٹیم بنانے میں. انہوں نے چیلنج کیا آپ کو، کیونکہ آپ تو ان کے ترلے منتے کر رہے تھے کہ وہ آپ کے ساتھ T20 میچز کھیل لیں، تو انہوں نے نہ کھیلے. انہوں نے آپ کو ون ڈے میچز میں چیلنج کیا اور انہوں نے وہ چیلنج آپ سے جیتا ہے. چیلنج کر کے انہوں نے آپ کو بتایا کہ ہم آپ کو ہرا سکتے ہیں. سو یہ ساری خراب کارکردگی کی بنیاد پر ہی ہونے ہیں. جس نے کم خراب کی ہوگی اس کو مل جائے گا. اور جہاں تک تھوڑا سا یہ بات بتائیے گا کہ you have a great eye on the entire cricket. ہیڈ کوچ مائک ہسن کی جو پرفارمنس ہے یا ٹیم میں کہہ رہے ہیں کہ زیادہ تبدیلیاں نہیں کی گئیں، ہم اسی تسلسل کے ساتھ ٹیم کو آگے لے کے جا رہے ہیں، کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیں ابھی وہ آئے ہیں نئے، لیکن انہوں نے نئے آنے کے ساتھ ساتھ کام پرانی کر رہے ہیں جو پاکستان میں پہلے ہی ہو رہے تھے. ہار جائیں، پچ خراب کر دیں، آخری گیند پر جیت گئے، 9 میں سے 6 جیت گئے، یہ سارے چیزیں اور پہلے سے ہی جو اچھا کھیلے اگلے میچ میں وہ نہیں کھیلے گا، اس کی جگہ پر اور کھیل لے گا. تو ٹیم تو ٹھیک نہیں بن رہی تھی. یہ ٹیلنٹ ہے پاکستان کا. دیکھیں یہ فہیم اشرف، یہ محمد نواز، خوشدل شاہ، حسین طلعت کو سوٹ کرتا ہے نسبتاً ون ڈے فارمیٹ زیادہ. ٹھیک ہے کہ کون سا ایسا کھلاڑی ہے جو پاکستان کے سسٹم میں سے نیا آیا ہے ماں سوائے حسن نواز کے یا سلمان مرزا کو ڈالا ہے. سلمان مرزا لاہور قلندرز کے پلیئرز ڈیولپمنٹ پروگرام سے آئے ہیں اور وہیں سے وہ کھیلتے کھیلتے پی ایس ایل میں اچھا کھیلے اور وہ پاکستان ٹیم کا حصہ بن گئے. باقی سب لوگوں کے لیے اس میں شاہین بھی پہلے سے کھیل رہے ہیں، فخر بھی پہلے سے کھیل رہے ہیں، سلمان مرزا پہلے سے کھیل رہے ہیں. اچھا ٹائم بہت کم ہے، مجھے جلدی سے بتائیں کہ پاکستان کے ٹاپ آرڈر کا ہمیشہ دیکھا ہے کہ کتنا ان بیلنس رہا ہے، متسلسل کا فقدان ہوتا ہے. اس میں بابر اور رضوان کا نہ ہونا ایشیا کپ کے اوپر کتنا بڑا ڈرا بیک ہو سکتا ہے پاکستان کرکٹ ٹیم کو؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ دو دھاری تلوار ہے. اب چونکہ وہ نہیں ہیں تو پاکستان کرکٹ ٹیم کے جو موجودہ کھلاڑی ہیں، دیکھیں یہ فخر، صاحبزادہ، سائم، یہ بھی باصلاحیت کھلاڑی ہیں. صاحبزادہ فرحان نے بہت اچھا پرفارم کیا ہوا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ ان تینوں کے ساتھ پاکستان کرکٹ ٹیم مینجمنٹ کرتی کیا ہے. ان میں سے کون سے 2 لوگ ہیں فخر، سائم اور صاحبزادہ میں سے جن کو یہ اوپنر کھلاتے ہیں، یا یہ تینوں کے تینوں پلینگ 11 میں آتے ہیں. کپتان کا اپنا بیٹنگ آرڈر کیا ہوگا، ٹھیک ہے، یہ ساری وہ، اور کس نمبر پر کون کھیلے گا. محمد حارث کو ہم اوپر کھلاتے رہے، وہ اب کبھی آپ کو لوور آرڈر میں نظر آتے ہیں یا مڈل آرڈر میں نظر آتے ہیں، 5th ڈاؤن میں آتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. بہت بہت شکریہ حافظ عمران صاحب کا. ہمارے ساتھ سپورٹس اینالسٹ موجود تھے جنہوں نے بڑی کرٹیکل انالیسس کیا ہے پوری پاکستان کرکٹ ٹیم کے اوپر کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کی جو رینکنگ ہے ویسی او ڈی آئی میں بہت نیچے چلی گئی ہوئی ہے، مگر ٹیم کا مسلسل چینج ہونا یا مینجمنٹ کا جو کہتے ہیں نا کہ ڈیسیجن کا فقدان جو پاکستان کرکٹ ٹیم کو لیڈ کر رہا ہے تنزل لیگ میں. تو دیکھنا یہ ہے کہ ایشیا کپ میں کیا پرفارم کرے گا. تو بیسٹ آف لک فار پاکستان کرکٹ ٹیم. چھوٹی سی بریک پہ جا رہے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں نیو پاکستان. نیو پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر سے ہم خوش آمدید کہتے ہیں. تھوڑی سی بات کرتے ہیں موسم کے حوالے سے، فلڈز کے حوالے سے اور کیا سچویشن ہے کے پی کے حوالے سے. خیبر پختونخوا کے ضلع بنیر میں حالیہ بارشوں اور کلاؤڈ برسٹ کے بعد اب پنجاب میں بھی کلاؤڈ برسٹ کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے. پی ٹی ایم اے کی جانب سے بالائی پنجاب کے اضلاع راولپنڈی، مری گلیا، جہلم، چکوال اور اٹک میں کلاؤڈ برسٹ کا الرٹ جاری کر دیا گیا ہے، جبکہ لاہور، فیصل آباد، منڈی بہاؤدین، گوجرانوالہ، حافظ آباد اور وزیر آباد سمیت متعدد اضلاع میں موسلا دھار بارشوں کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ شیخوپورہ، سیالکوٹ، ساہیوال، جھنگ، ٹوبا ٹیک سنگھ، ننکانہ اور چنیور میں بھی بارشیں متوقع ہیں اور جنوبی پنجاب کے کئی اضلاع میں بارشوں کا سلسلہ شروع ہونے کا خدشہ ہے. پی ڈی ایم اے نے خبردار کیا ہے کہ دریا میں پانی کے بہاؤ میں خطرناک حد تک اضافہ ہو سکتا ہے. دریائے سندھ میں بھی کالا باغ، چشمہ اور تونسا کے مقامات پر درمیانی درجے کا سیلاب موجود ہے، جبکہ تربیلا، ستلج اور راوی کے مختلف مقامات پر نچلے درجے کا سیلاب ریکارڈ کیا گیا ہے. اس صورتحال کے حوالے سے آج ہم بات کریں گے کلائمیٹ کے اوپر، کلائمیٹ چینجز کے کیا مسائل ہیں، کلاؤڈ برسٹ کیا ہوتا ہے اور کلاؤڈ برسٹ نے کس طرح پاکستان کو اپنے لپیٹ میں لے لیا. تو ہمارے ساتھ آج انوائرمنٹلسٹ ایکسپرٹ جو ہے ڈاکٹر شفیق احمد کمبو صاحب موجود ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام.
महबूब साहब, आप बड़ी ज़बरदस्त किस्म की अभी ब्रेक से पहले बात कर रहे थे और बहुत ज़बरदस्त किस्म का बता रहे थे कि क्या वजूहात है जिसमें से पाकिस्तान जो है सबसे ज़्यादा मुतासर हो रहा है। देखिए, इसमें सबसे बड़ी वजह तो ये है कि हमारी जो लोकेशन है, जो ग्राफिकली हम एक बिल्कुल हिमालय की आउटस्कर्ट्स में, कराक्रम के नीचे इंडिया पाकिस्तान ये जो कॉन्टिनेंट है और इसकी फिर स्टीप जो है हिमालय से नीचे वो इस तरह से है, एक बड़ी स्टीप किस्म की स्लोप है। तो ऊपर जब क्लाउड बर्स्ट होता है हिमालय या उसके कराक्रम के पहाड़ी सिलसिलों के अंदर, हमारे इवन पंजाब में भी अगर आप देखें तो ये नीचे कलर कहार चकवाल तक ये वही हिमालयन रेंज ही है जो ये साल्ट रेंज तक जो है एक्सटेंड हो रही है आगे। तो वहाँ पे कोई भी जो क्लाउड बर्स्ट का इवेंट होता है तो इवेंचुअली वो पानी इतनी तेज़ी के साथ मूव करता है, फिर पहाड़ों पे हमने दरख्त तो रहने कोई नहीं दिए, तो कोई इस किस्म की उनको ऑब्स्ट्रक्शन तो है नहीं, तो वो पानी इतनी तेज़ी से बहता है, अपने साथ मलबे को इस तेज़ी के साथ नीचे लेकर आता है नदी नालों, और उसके लैंडस्लाइडिंग भी करता है। तो इवेंचुअली वो सारी जो इंसानी आबादियाँ हैं वो भी तबाह होती हैं, और फिर वो पानी जब दरियाओं में जाता है 5 दरियाओं में, तो इवेंचुअली वो उनके अंदर भी फ्लडिंग का सामना, जो इसका रिवराइन फ्लड्स कहते हैं, दरियाओं में भी सैलाब का बायस बनता है। तो क्लाउड बर्स्ट इवेंट्स जो हैं ये इस साल इस रीजन के अंदर यानी साउथ एशिया में जो हिमालयन आउटस्कर्ट्स के अंदर बहुत ज़्यादा हुए हैं, जो कि अनप्रेसिडेंटेड हैं, और उसकी सबसे बड़ी वजह क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग है। इन दोनों ने माजी में कोई 10 साल में एक इवेंट हो जाता था पाकिस्तान में, मुझे याद है मानसेरा में कोई 2000 में एक काला ढाका में इवेंट हुआ था क्लाउड बर्स्ट। बहुत रेयर सुना था कि बादल फट गया। या उत्तराखंड में 2013 में एक बड़ा इवेंट जो इस खित्ते में हुआ था, उत्तराखंड में हुआ था 2013 में, जिसमें 6000 लोग मर गए थे। इस साल तो बैक टू बैक इतने ये क्लाउड बर्स्ट हैं, और ये इवेंचुअली ये इंडिकेट कर रहे हैं कि अब ये जो क्लाइमेट चेंज है ये अच्छा, ये नेचुरल क्लाइमेट, ये कैटोस्फेयर है, हमारी अपनी ये मसाइल हैं, हमने खुद अपने लिए पैदा की, ये क्या है? इंसानों का पैदा करता जो माहौलियाती या मौसमियाती तब्दीली है, ये उसी से जन्म लेने वाली आफात हैं। बेसिकली हमने देखना है कि यहाँ पे हो क्या रहा है। हो ये रहा है कि हमने ग्लोबल वार्मिंग प्लानट को पहले गर्म किया, वो मुसलसल 30-40 साल प्लानट अपने नॉर्मल से ज़्यादा टेम्परेचर इंक्रीज़ करने के बाद बुखार की हालत में जैसे हम एबनॉर्मली बिहेव करते हैं, तो इस वक्त स्यारा भी एबनॉर्मली बिहेव कर रहा है। वो अपने वेदर पैटर्न्स जो हैं वो सारे डिस्टर्ब कर चुका है। अब बारिश जो है वो पहले देखें, कभी किसी ने सोचा था कि बुनेर में इतनी बारिश होगी, कभी मालाकांड में इतनी, वो 100 किलोमीटर अपना पैटर्न चेंज करके वेस्ट की तरफ हो गए हैं बादल, जो कभी इस तरह से यहाँ नहीं बरसते थे। गिलगित बल्तिस्तान में भी मानसून में कभी ऐसे बारिश हुई थी, कभी ऐसे नहीं हो रही थी। तो और इसी तरह से पोटोहार रीजन में, ठीक है मानसून में यहाँ हैवी रेन्स होती थी, लेकिन क्लाउड आउटबर्स्ट के इस तरह के वाकयात होना ये साफ जाहिर कर रहा है कि ये स्यारा अब इस वक्त एबनॉर्मली बिहेव कर रहा है। ये पूरा स्यारा एबनॉर्मल हो गया है। एग्जैक्टली आप यूरोप में देखें, मोस्ट हीटेड समर इस दफा यूरोप इस दफा एक्सपीरियंस कर रहा है। राइट फ्रॉम टर्की टू बरतानिया आप चले जाएं, बिल्कुल बहुत बुरा हाल है, बहुत बुरा हाल है। इसी तरह से आप अमेरिका में देखें, वहाँ सर्दियों के अंदर जो हमने लॉस एंजलिस हेल फायर्स देखी, आप ये बोस्टन का सैलाब देखें, एरिज़ोना देख लें, एरिज़ोना में देखें तो जंगलात में आग लगी हुई है इस वक्त। आप अगर तुर्की में जाएं, स्पेन में जाएं, पुर्तगाल में जाएं, इटली में जाएं, तो ये जो साउथ है इसका यूरोप का, तो इस वक्त है जो है जंगलात में। अच्छा, कहते हैं कि पाकिस्तान सबसे ज्यादा एक्सपीरियंस कर रहा है क्योंकि 4 बॉर्डर्स के साथ मिलते हैं और चारों की डिफरेंट वेदर्स वो ले रहा है, क्या ऐसी बात है? नहीं, मेरे ख्याल में उसकी वजह वेदर जो है ये एक लोकल फिनोमेना होता है। तो वेदर्स जो हैं वो ज़्यादा हमारे डिस्टर्ब हुए हैं क्लाइमेट चेंज की वजह से और हमारी जियोग्राफिकल लोकेशन की वजह से। ऊपर से जब पानी इतनी बड़ी मिकदार में गिरता है, जब वो आउटबर्स्ट की शक्ल में, तो फिर वो नदी नालों और फिर दरियाओं में जाके, और वो हमारे लिए इस तरह की कैलेमिटीज़। अच्छा, ग्रीन हाउस इफेक्ट के बारे में बताएं। ग्रीन हाउस इफेक्ट जो है सबसे ज़्यादा कौन सा मुल्क कर रहा है जिसके पाकिस्तान को असरात मुरतब हो रहे हैं? हिस्टोरिकली देखें तो अमेरिका है। अमेरिका ने सबसे ज़्यादा ग्रीन हाउस गैसेज आज तक खारिज की हैं। उसके बाद यूरोपियन यूनियन है, उसके बाद रशिया है, उसके चाइना है। चाइना अब इस वक्त जो है पिछले 30-40 साल से चाइना ने जो है अपने लोगों को गुर्बत से निकालने के लिए अपने यहाँ इंडस्ट्रियलाइजेशन, या इंडिया ने अपने यहाँ जो है इकनॉमिक एक्टिविटी जनरेट करने के लिए इंडस्ट्रियलाइजेशन, अर्बनाइजेशन जब ज़्यादा की है, तो इवेंचुअली वो अब इस वक्त सबसे ज़्यादा एमिटर बड़ा चाइना है, दूसरे नंबर पर अमेरिका है, तीसरे नंबर पर जो है वो इंडिया है। लेकिन अगर हिस्टोरिकली पिछले 1.5-200 साल जब से दुनिया के अंदर ये इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया है, तो अमेरिका सबसे बड़ा कॉन्ट्रीब्यूटर है। इन सम देखें तो आज तक सबसे ज्यादा ग्रीन हाउस गैसेस अमेरिका ने, फिर यूरोपियन यूनियन ने, रशिया ने और मिडिल ईस्ट। अच्छा, मुझे बताएं कि चीन के हवाले से शांगला का जो इलाका है चीन के बिल्कुल साथ ही लगता है, तो चाइना का एक बहुत मेजर कंट्रीब्यूशन है ग्रीन हाउस गैसेस को खारिज करने में। क्या पाकिस्तान के साथ कोई इन्वायरमेंटल फ्रेंडली कोई मुहिम चला सकता है, कोई मुहिम चलाई जा रही है या पाकिस्तान की हेल्प के ऊपर, क्योंकि इन्वायरमेंटल लिस्ट जो है बहुत काम कर रहे हैं इस वक्त?
وہ ہے تو صحیح، لیکن دیکھیں یہ کوئی اس طرح سے یہ جو ایشوز اس وقت ہو رہے ہیں کلاؤڈ آؤٹ برسٹ کے سیارے کا اب نارمل بیہیویئر ہے، یہ کسی میوچول وہ انڈرسٹینڈنگ یا میوچول کسی کوآپریشن کے ایگریمنٹ کے ذریعے سے نہیں ہوگا، یہ گلوبل ایفرٹ ہوگی. جتنی دیر تک انسان گرین ہاؤس گیسز کے اخراج کو کم سے کم تر نہیں کر لیتے اتنی دیر تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. اچھا، سعودی کراؤن پرنس نے بھی کہا ہے پاکستانیوں کے ساتھ، انہوں نے بڑی اب یکجہتی کا دعویٰ کیا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ ہم ساتھ کھڑے میں سارے فلڈز میں ساری سچویشن کے اوپر. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کہیں پاکستان کو کہیں سے مالی امداد ملے گی یا پاکستان چاہتا ہے کہ وہ جو لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ کی صورت میں کوئی امداد ملے تاکہ پاکستان کے جو لوگوں کا فائدہ ہو سکے؟ دیکھیں وہ تو بڑا انفارچونیٹ ہے، یہ ہم جیسے ممالک جن کا اس کلائمیٹ چینج نام کی بلا میں کوئی کردار نہیں ہے، لو ایمیٹنگ کنٹریز ہیں. ہمارا 1990 کی دہائی سے ہمارا مطالبہ ہے کہ ایک لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ کے نام سے ایک وہ جو ہے فنڈ بنایا جائے جس میں امیر ممالک which are responsible for all this crisis, they should pool in some money in that fund, اور ایونچولی جب کسی ملک کے اندر لو ایمیٹنگ کنٹری کے اندر کوئی اس طرح کی کرائسس لائک سچویشن ہو تو ان کو ہم ان کی ریپریشنز تلافی جو ہے وہ ہم اس پیسے میں سے کر سکیں. بٹ انفارچونیٹلی یہ ہمیشہ سے امیر ملکوں کی طرف سے ہمارے ساتھ دھوکہ ہی ہوتا آیا ہے، اور ہوتا ایونچولی کیا ہے، کیلمٹی آتی ہے. ہم جیسے کہ فلپائن سے لے کے پاکستان تک، افریقہ تک، جب بھی کسی ملک کے اندر اس طرح کی کیلمٹی آتی ہے تو ہمیں اپنے ملکوں کے اندر ٹیکسز لگا کے، مہنگائی بڑھا کے اپنے عوام کی جیبوں سے ہی پیسہ پورا کرنا پڑتا ہے. اس حوالے سے میرا جو ہے وہ بڑا دل دکھا ہوا ہے کہ جب میں دیکھ رہا ہوں دوبارہ سے ایک پھر وہی سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے جو 2022 میں ہوئی تھی. 2022 میں بھی ایسے ہوا، یا انجلینا جولی آئے، یا انٹونیو گوتیرس آئے، یہاں پہ جمائمہ نے وہ کیے، ٹویٹس کیے. ہمیں لگا کہ ایک انٹرنیشنل ایکٹیویٹی ہوگی، اب بڑے پیسے آئیں گے اور ہم لوگوں کے اوپر جو ہے عذاب نہیں گرے گا. ایونچولی حکومت جو ہے وہ اس امداد کے ذریعے سے اپنا انفراسٹرکچر ری بلڈ کرے گی، ری ایبلیٹیشن ہوگی. بٹ ہم نے دیکھا بعد میں کچھ بھی نہیں ہوا. حکومت کو آج تک ہماری حکومت یہی 2022 کے بعد سے یہی سپورٹ لے رہی ہے کہ جی دیکھیں ہمیں مہنگائی اس لیے کرنی پڑ رہی ہے کہ 2022 کے سیلاب نے $30 ارب کا نقصان کیا ہے. تو اگین اب یہ جب سے یہ سینیریو ڈیولپ ہو رہا ہے سیلاب کا اور اس کے بعد سچویشن ورس اور گرم ہوتی جا رہی ہے تو میں پھر سوچ میں پڑ گیا ہوں کہ ابھی تو 2022 کے سیلاب اس میں سے نہیں نکلے. اور پھر اچھا اوپر سے پھر میں دعوے دیکھتا ہوں، اس وقت بھی بڑے دعوے ہوئے تھے، 2022 میں بھی بڑے دعوے ہوئے تھے. کینیڈا سے لے کے اور آسٹریلیا تک کے، اسکاٹ موریسن تک کے لوگوں نے کہہ دیا تھا کہ جی ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، ہمیں پتہ ہے ساتھ کھڑے میں. اچھا پروفیسر صاحب یہ بتائے گا کہ ہر جب بھی ہوا ہے 2022 میں بھی ہوا تو یونائٹڈ نیشن سامنے آیا، انہوں نے امداد بھی بھیجی، یہی سننے میں آیا. اب یہ فیکٹس اینڈ فگرز کے کیا کہتے ہیں. ابھی بھی انطونیو گوترے کی جو سچویشن آئی ہے، انہوں نے کہا جنرل سیکرٹری ہے یونائٹڈ نیشنز کے، انہوں نے کہا کہ ہم پاکستان اور انڈیا کے ساتھ کھڑے میں ان فلیش فلڈز کے حوالے سے. اگر ہم سے درخواست کی جائے گی تو ہم فنڈز بھی دینے کو تیار ہیں، ہم مدد کرنے کو بھی تیار ہیں. تو فنڈز کہاں جاتے ہیں؟ فنڈز تو ابھی بھی ہم نے دیکھا KPK کی سچویشن کے مطابق فنڈز تو وہاں لوگوں تک پہنچے ہی نہیں ہیں ایز کمپیئر ٹو دا گورنمنٹ. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے 80 بلین جو ہے فنڈز دے دیے ہیں، کہاں گئے وہ فنڈز؟ میں وہی تو کہہ رہا ہوں نا، ایک پاکستان کے اندر ایک بیڈ گورننس بھی ہے، کرپشن کے ایشوز بھی ہیں، یہ سب چیزیں اپنی جگہ پہ ہیں. لیکن وہ فنڈز کس شکل میں ہوتے ہیں نا، وہ فنڈز آتے ہیں اس وقت وکچولز یعنی سامان کی شکل میں آ جائیں گے، میڈیکیشن کی صورت میں، دوائیوں کی صورت میں، یہ اتنا بڑا نہیں ہے، بچوں کے دودھ کی صورت میں، وہ تو ہے، وہ تو یہ وقتی ریلیف ہے نا. ہمیں وہ سارا انفراسٹرکچر ری بلڈ کرنا ہے، ہمیں پیسے چاہیے، پیسے چاہیے. سارے پل، سڑکیں، گھر جو لوگ پھوٹ گئے ہیں ہم نے وہ ریویمپ کرنے ہیں نا، وہ ہم نے دوبارہ سے بنانے ہیں. تو ایونچولی اس کے لیے ہمیں قرضے نہیں چاہیے. اس وقت امیر ملک ہمارے ساتھ کیا کر رہے ہیں کہ وہ لاس اینڈ ڈیمیج بھی ہمارے ساتھ یہ سیاست کر رہے ہیں کہ وہ ہمیں پیسے سے کوئی نہیں دیتے، اینڈ پہ وہ ہمیں کیا کرتے ہیں، لون دے دیں گے، وہ لون دے دیں گے اور اس پہ بھی ہمیں ہمارے پہ احسان کریں گے کہ ہم بغیر قرضے، سود کے قرضے بغیر انٹرسٹ کے ہمیں واپس کر دیں کے نام سے. ایگزیکٹلی ہمارے ساتھ یہی کچھ کیا جا رہا ہے. تو یہ میں 4 دن سے دیکھ رہا ہوں تمام امیر دارالحکومت جو کہ بنیادی طور پہ اس کرائسس کے پیچھے ہیں، وہ ہمارے زخموں پہ نمک چھڑک رہے ہیں. بڑا افسوس ہوا، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن جب ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جب ٹرو میننگز میں یہاں پہ ریہیبلیٹیشن کا وقت آئے گا تو پھر کوئی بھی نہیں ہوگا. پھر ہمیں اپنے عوام پہ ٹیکسز لگانے پڑیں گے اور خود ہمیں یہاں پہ مہنگائی کرنی پڑے گی. تو میرے یہاں دکھتا زخم جو ہے وہ یہ ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا مجھے یہ بتائے گا، تھوڑی سی ہم بات کرتے ہیں KPK کے حوالے سے. پنجاب میں کلاؤڈ برسٹ کے خدشات جو ہیں مزید ظاہر کیے جا رہے ہیں، اور پنجاب میں بھی جو رینز ہیں ایکسپیکٹڈ ہیں. کون کون سے علاقے پنجاب میں جو ہیں بہت زیادہ ہائی الرٹ پہ ہوں گے؟ کیونکہ جو ویوز دیکھ لیں ان کے لیے ایک بہت بڑی سچویشن الارمنگ ہے، وہ کہیں نہ کہیں نقل مکان نہیں کر سکیں. ہاں جی دیکھیں، کلاؤڈ برسٹ یوزولی مونسون کے اندر ہونے والا ایک ایونٹ ہے جو کہ پہلے شاذ و نادر ہوتا تھا، اب بہت اس کو فریکوینٹلی اور ریکرنٹلی ہو رہا ہے. یہ زیادہ تر ہوتا ہے پہاڑی علاقوں میں. ہوتا یہ ہے کہ جب یہ نمدار ہوائیں جو کہ خلیج بنگال سے اٹھتی ہیں مونسون کے بھی، اور جب یہ پہاڑوں کے ساتھ ٹکرا کے اوپر کو اٹھتی ہیں
तो अब माजी में भी उठती थी, लेकिन क्लाइमेट चेंज के नतीजे में अब वो इस तेज़ी के साथ ऊपर को मूव करके इतने भारी बादल बनाती हैं कि वो बादल फिर सस्टेन नहीं कर सकता, वो फट जाता है। और वो फटना इस वक्त ज़्यादा ख़तरात हैं मेरे ख्याल में। अगर आप पोटोहार रीजन को देखें तो इस वक्त वो जो ऊपर जो बने हुए थे हवा के दबाव, वो मूव करके नीचे की तरफ आ रहे हैं। तो इवेंचुअली पिंडी, इस्लामाबाद, पोटोहार का इलाका, कश्मीर का कुछ इलाका जो है वो इस वक्त एट स्टेक है। तो लोगों को थोड़ा सा कॉन्शियस रहना चाहिए, नज़र रखनी चाहिए। ऐप्स हमारे पास अब मोबाइलों में होनी चाहिए जिसके ज़रिए से हमें पता हो कि अगले 24 घंटे की फोरकास्ट क्या है। अगर कोई इस तरह का इवेंट होने वाला है तो हम अपने घरों में रहें, या अगर हमारे घर किसी नदी नाले के बीचम बीच है, उसके किनारे पे है, रिवर वहाँ से एग्जैक्टली रिवर बेड पे है, तो हम वहाँ से जो है माइग्रेट करके कुछ दिनों के लिए कहीं और चले जाएं। तो टेम्पररीली हमें ये करना पड़ेगा, बट एट द लॉन्गर एंड हमें जो है इन सारी आबादियों को यहाँ से उठाना पड़ेगा। क्योंकि देखिए अब एक न्यू नॉर्मल है। पिछले प्रोग्राम में मैंने आपसे क्या बात की थी कि न्यू नॉर्मल है। इस न्यू नॉर्मल के मुताबिक हमें रीमॉडलिंग करनी है अपने यहाँ सारी आबादी की, जो कि पर्टिकुलरली हिमालयन फुटस्टेप या आउटस्कर्ट्स के अंदर और हिमालयन हिल्स के अंदर पूरे स्मार्ट सिटी प्लान होंगे, करने प्रॉपर तरीके से करने पड़े। कैसे होगा? पाकिस्तान के पास इतना इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर पैसा है, पाकिस्तान कैन रीवैम्प द एंटायर स्मार्ट सिटी मॉडल। कैसे हो सकता है? आप बताएं कि हम तो ऑलरेडी इतनी बड़ी जंग लड़ रहे हैं, और हमारी जंग जो है महंगाई से, हमारी जंग और भी हमारे पास बहुत से मसाइल हैं जंग लड़ने के लिए। मैं वही कहता हूं कि हमें इस वक्त आलमी बरादरी के सामने वही बयानिया बनाना है जो कि हमने दहशतगर्दी की जंग के दौरान बनाया था, और उसमें हमें बहुत कुछ आलमी बरादरी की तरफ से मिला था। उन्होंने हमें बहुत सारी टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट दी, माली इमदाद दी। उन्होंने सोवियत यूनियन जैसी एक बड़ी ताकत को तोड़ने के लिए पाकिस्तान का भरपूर इस्तेमाल किया। देवर हैव देयर ओन वेस्टेड इंटरेस्ट बिहाइंड दैट वार। लेकिन हमने एक बड़ा अच्छा बयानिया बनाया था कि हम तुम्हारी जंग लड़ रहे हैं, लिहाजा हमारा इसमें कोई रोल नहीं है, लिहाजा हमारी इमदाद करो। इस वक्त भी हमें नया बयानिया बनाने की ये जरूरत है कि क्लाइमेट चेंज जो है, दिस इज नॉट अकरिंग हैपनिंग बिकॉज ऑफ आवर मिसडीड्स। ठीक है, ये आप लोग जो हाई एमिटिंग कंट्रीज हैं, आपकी तरफ से की जाने वाली बदपरहेजियां जो हैं वो इस वक्त हमारे लिए इस तरह की सिचुएशन पैदा कर रही हैं। लिहाजा प्लीज कम और हमें सपोर्ट करें ताकि हम अपने लोगों को और सस्टेनेबल फ्यूचर्स और सस्टेनेबल हम जो आबादियां बना सकें। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत खूब, बहुत ज़बरदस्त आपने बात की। हमारे साथ मौजूद थे डॉक्टर प्रोफेसर शफीक अहमद कंबोज साहब, जिनका ये कहना था कि ये न्यू नॉर्मल में रहना जो है वो हमारे लिए अब एक नॉर्मल हो जाएगा, क्योंकि क्लाउड बर्स्ट जैसे वाक़यात है, टॉरेंशियल रेन जैसे वाक़यात हैं, क्लाइमेटिक चेंज से पाकिस्तान को अफेक्ट नहीं किया बल्कि पूरी दुनिया को अफेक्ट किया है। मगर पाकिस्तान क्योंकि अंडर डेवलप कंट्री है, वहाँ ऐसे वसाइल नहीं है, इतनी इंतजामिया नहीं है, रेस्क्यू ऑपरेशन इतने ज़्यादा नहीं हो सकते, रिलीफ का काम इतना ज़्यादा नहीं हो सकता, क्योंकि वसाइल नहीं है। वसाइल की कमी की वजह पाकिस्तान जो है वो दिन ब दिन पस्ती का शिकार हो रहा है क्लाइमेट चेंज के हवाले से। छोटी सी ब्रेक पे जा रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। आप देख रहे हैं न्यू पाकिस्तान। न्यू पाकिस्तान में आपको एक बार फिर से हम वेलकम कहते हैं। थोड़ी सी बात करते हैं हेल्थ के हवाले से, सेहत के हवाले से। सेहत बहुत ज़रूरी है। फैटी लिवर आजकल एक आम मगर नहायत ख़तरनाक मर्ज़ बनता जा रहा है। अंदाज़ा लगाया जाए तो पाकिस्तान समेत दुनिया भर में लाखों अफराद इस बीमारी का शिकार हैं, लेकिन ज़्यादातर को इल्म ही नहीं है कि फ़ैटी लिवर होता क्या है। फ़ैटी लिवर को आम तौर पर लोग जिगर की गर्मी, जिगर की सोजिश या हैवी लिवर के नाम से भी जानते हैं। ये मर्ज़ दरअसल जिगर में चर्बी जमा होने की वजह से पैदा होता है, जो अगर बर वक्त इलाज ना किया जाए तो बाद में खतरनाक बीमारियों में तब्दील हो सकता है। सवाल यह है कि एक आम आदमी को कैसे पता लग सकता है कि उसका जो लिवर है वो फैटी है, कौन से ऐसे अलामात निशानदेही होती है और कौन से ऐसे असबाब होते हैं जिसकी बिना पे हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि फैटी लिवर का मरीज़ है कि नहीं है। तो इस हवाले से आज हम बात करेंगे और हमारे साथ मौजूद है माहिर तिब हकीम प्रोफेसर तसव्वुर मोहम्मदी साहब, जिनको मैं स्टूडियो में वेलकम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, मुझे बताइएगा हकीम साहब कि फैटी लिवर पाकिस्तान में कितनी परसेंटेज है जो लोग फैटी लिवर का शिकार हैं? बहुत शुक्रिया हिना सलमान, आपने प्रोग्राम में मदऊ किया। और आज आपका जो सवाल है वो है फैटी लिवर, यानी फैटी लिवर पाकिस्तान में ऑलमोस्ट कितने लोगों को है। फैटी लिवर जो 50% लोगों को फैटी लिवर है इस वक्त। हर वो बंदा जिसका जो बैली बड़ा हुआ है, हर वो बंदा जिसका पेट बाहर है, हर वो बंदा जिसकी वेस्ट बढ़ी हुई है, हर वो बंदा जिसकी नेक काली हो चुकी है, नेक के ऊपर वेलवेटी या काले निशानात आ गए हैं, हर वो बंदा जिसके जो हाथ हैं या उंगलियों की जो ये जो हिस्से हैं, जोड़ हैं, वो ब्लैक हो चुके हैं। अच्छा, मैं भी देख रही हूं तो मेरे तो हिस्से ब्लैक नहीं, आप बची हुई हैं। अच्छा, ये अलामात हैं जी। ये कॉमन, एक आम जो कॉमन पर्सन है ना, जो आप बगैर टेस्ट करवाए अपने आप को जज कर सकता है कि मुझे फैटी लिवर है या नहीं है। अच्छा, ये बगैर टेस्ट के आपने अलामात बता दिए। तो खवातीन में क्या अलामात होंगी? सेम
अच्छा। हर वो औरत, हर वो बच्चा, हर वो नौजवान, हर वो बूढ़ा, हर वो मर्द जिसका पेट बढ़ा हुआ है, मैं अमूमन मेरे पास पेशेंट आते हैं, मैं उनका नब्ज़ देखने के साथ साथ उनके साइन देखता हूँ, उनके सिम्टम्स देखता हूँ। इसके साथ साथ मैं कहता हूँ आप खड़ा होकर अपने पाँव को देखें। हर वो बंदा जो ऐसे खड़ा होकर अपने पाँव को देख सकता है आसानी से, उसके अंदर पेट बैरियर का काम नहीं कर रहा, तो उनको फैटी लिवर। अच्छा, आपने निशानदी कर दी है। जिसका पेट बढ़ा हुआ है, जो पाँव नहीं देख सकता, जिसकी यहाँ ब्लैकिंग हुई हुई है, वो सारे जो है 40 लिवर का शिकार है। तो कैसे देखने का तरीका है? अंगूठे तक देखेगा कि उससे नीचे देखेगा कि उससे ऊपर देखेगा? उनके पाँव नजर आने चाहिए, पूरे पाँव, पूरे पाँव नजर आने चाहिए। अच्छा, पूरे पाँव नजर आएंगे तो फैटी लिवर का शिकार नहीं है, फैटी लिवर का शिकार नहीं है। अच्छा, तो ये तो व्यूअर्स के लिए बड़ी जबरदस्त अलामत आपने बता दी है। जिसका पेट बढ़ा हुआ है, जो पाँव नहीं देख सकता, वो फैटी लिवर का शिकार है। जिसका जो पाँव जिसको नजर नहीं आते, वो फैटी लिवर का शिकार नहीं जी, है। बिल्कुल। जिनकी नेक काली हो चुकी है, अंडर आर्म्स काले हैं, हाथ काले हैं, नकल्स काले हैं, बिल्कुल ऐसे ही है, वो भी फैटी लिवर है। फैटी लिवर है उनको। अच्छा, और कोई बीमारी नहीं है? नहीं, फैटी लिवर से आगे फिर बहुत सारी बीमारियां हो जाती है ना। ठीक है। अच्छा, फैटी लिवर होता क्या है? कुछ लोग कहते हैं कि ये लिवर की सोजिश है, लिवर की गर्मी है। फैटी लिवर का मतलब क्या है? फैटी लिवर जैसे नाम से ज़ाहिर है कि फैटी लिवर, जो जिगर है उसकी चर्बी, ये मामूली बात नहीं है, ये एक साइलेंट किलर है। देखें, जो फैटी लीवर है, जब ज़रूरत से ज़्यादा जिगर के खुलियों में चर्बी जमा हो जाती है, 5% तक अगर जिगर के अंदर चर्बी है, अगर आप अल्ट्रासाउंड कराते हैं तो 5% तक अगर जिगर में चर्बी है तो आपको फैटी लीवर नहीं है। अगर 5% ज़्यादा 10, 15, 20 होती है तो फिर आप फैटी लीवर के मरीज बन चुके हैं। तो ये मामूली सोजिश से लेकर वर्म, अल्सर और कैंसर तक इसकी अलामत मिलती हैं। जी बिल्कुल। जो फैटी लीवर है यानी जिगर की चर्बी, आगे बढ़ते हुए ये फाइब्रोसिस हो जाता है जिसमें हम जिगर सख्त हो जाता है, फिर आगे बढ़ता हुआ सरोसिस हो जाता है जिसमें जिगर नकारा हो जाता है और कैंसर तक मामला पहुंच जाता है। अच्छा, ब्रेक यहां नहीं लगती, हेपेटाइटिस भी होते हैं। बिल्कुल, ब्रेक यहां नहीं लगती। फिर यही जो फैटी लीवर है, ये जिगर की चर्बी है, फिर आपको हेपेटाइटिस की तरफ ले जाता है, आपको ब्लड प्रेशर, शुगर, HDL कम हो जाता है, ट्राइग्लिसराइड, कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, जिगर का कैंसर। ठीक है। इसी के साथ साथ आपको कॉन्स्टिपेशन हो जाती है, भूख कम हो जाती है, आप कमजोर हो जाते हैं। बिल्कुल। जी जी। अच्छा, आपके पास क्या रेमेडी है आज हमारे नाज़रीन के लिए? आप कौन सी रेमेडी ऐसी लेकर आए हैं जिससे हम इन चीजों से बच सकते हैं? जी बिल्कुल, मेरे पास से मैं हमेशा जिस चैनल पे जाऊं तो उनको ना वो रेमेडी बताता हूं जो वो आसानी से किसी पंसार स्टोर से ले सकते हैं या उनके किचन के अंदर मौजूद है। बिल्कुल, ये मेरा मोटो है कि जो किचन के अंदर चीजें उनसे इलाज करना है। पंसार स्टोर पे तो आपको हर चीज मिल जाती है, आप किसी को भी रिकमेंड करते हैं जाके ले आएगा, लेकिन वो चीजें जो आपके किचन के अंदर मौजूद है इजीली बिल्कुल जी। अच्छा, मेरे पास ये 3 अर्क है। ठीक है, आप किसी भी मारूफ कंपनी का ले लें, 3 अर्क, उसमें कासनी है, ठीक है, कासनी, और इसी के साथ साथ ये अर्के मको है, ठीक है, और ये अर्के सौंफ है, अर्के बादियान कहते हैं। ठीक है, ये 3 अर्क हैं। इन तीनों अर्कों को मिक्स कर लेना है, मिक्स करके किसी भी दोबारा फिर बोतलों में भर लें। ठीक है, कितना मिक्स करना है? एक बोतल ले लें, बराबर वजन मिक्स करके रख लें, इसे स्टोर कर लें, बगैर फ्रिज के भी ये खराब नहीं होता। आधा कप सुबह शाम आप लेना शुरू कर दें, इंशाल्लाह चंद दिनों के इस्तेमाल से आपका जो फैटी लीवर है, ग्रेड 1, 2, 3 जो भी ग्रेड है, वो इंशाल्लाह 0 पे आ जाएगा। अच्छा जी, इन तीनों अर्कों से? ठीक है, मिला के पीना है, मिला के तीनों को मिक्स कर लेना है। किसी भी पंसार स्टोर से मारूफ कंपनी के अर्क ले लें, अर्के मको है, अर्के सौंफ है और अर्के कासनी है, तीनों को मिक्स कर लेना है। आधा कप सुबह शाम आप खाने से पहले, सुबह खाली पेट यानी फास्टिंग है, और शाम भी आप मगरिब से पहले भी, यानी जब आप खाना खाते हैं उससे 1 घंटा पहले आप लेना शुरू कर दें, इंशाल्लाह आपका जो फैटी लीवर है वो नॉर्मल हो जाएगा। अच्छा, ये आपके पास बेहतरीन रेसिपी है। ठीक है, ये इंग्रेडिएंट्स जो हैं बिल्कुल हमारे जितने व्यूअर्स हैं वो सुन सकते हैं, जिनको फैटी लिवर्स की प्रॉब्लम्स हैं या उनका शिकार हैं, तो इन 3 अर्कों से इलाज कर सकते हैं। बिल्कुल, 3 अर्कों के साथ साथ हमारे पास और भी रेमेडी है जो वो किचन से लेके भी अपना इलाज कर सकते हैं। उसमें जी ये है छोटी इलायची। ठीक है, छोटी इलायची ले लेनी है, और ये कासनी है, तुख्मे कासनी है, किसी पंसार स्टोर से ले लें, बहुत सस्ती है, महंगी चीज़ नहीं है। ये कासनी है और ये है जी छोटी इलायची, दोनों को बराबर वजन मिक्स कर लें। सुबह शाम ये जो मैंने अर्क बताए हैं, इसके साथ ही सुबह खाली पेट और शाम को खाली पेट लेना शुरू कर दें। इंशाल्लाह आपकी जो फैटी लीवर के साथ साथ आपकी भूख कम हो गई है, आपको नकाहत या कमज़ोरी महसूस होती है, आपका जो चेहरे का रंग या बॉडी का रंग पीला हो चुका है, आंखों में पिलाहट आ चुकी है, खून की कमी है, इंशाल्लाह चंद दिनों के इस्तेमाल से ये ठीक हो जाएगी। अच्छा, ये कैसे लेनी है? आपने पीस के खानी है? जी बिल्कुल, ये दोनों चीज़ें, कासनी और
छोटी इलायची को पीस लें, ग्राइंड कर लें घर में या बाहर से पाउडर बना लें, पाउडर बना लें, फाइन पाउडर बना लेना है। सुबह शाम चाय वाला चम्मच भर के, ठीक है, भर के चाय वाला चम्मच जो है टीन एज जो है ना, जो बालिग लोग हैं उनके लिए, टीन एज के लिए चाय का चम्मच भर के सुबह शाम इस अर्क के साथ, जो 3 अर्क मैंने बताए हैं, सौंफ, मको और कासनी, इस अर्क के साथ सुबह शाम लेना शुरू कर दें। इंशाल्लाह आपका जो फैटी लीवर है वो चंद दिनों का इंशाल्लाह मेहमान रह जाएगा। ठीक है, मतलब बिल्कुल खत्म हो जाएगा। बिल्कुल। अच्छा, लिवर में जो हेपेटाइटिस का इशू आता है, हेपेटाइटिस ए, बी, सी, बच्चों में भी आजकल बहुत ज्यादा है, काला यरकान, पीला यरकान, उनके हवाले से आपके पास कौन सी रेमेडी है? जी, उनके लिए मैं ऐसे जो यरकान आता है ना, यानी जॉन्डिस हो जाता है, पीला यरकान तो इतना क्रॉनिक नहीं है, वो तो इंशाल्लाह 1 हफ्ते के अंदर अंदर, अच्छा। 1 हफ्ते के अंदर जो पीला यरकान है जिसे जॉन्डिस कहते हैं, वो इंशाल्लाह 1 हफ्ते में ठीक हो जाएगा। यही अर्क आपने लेने हैं, उनके लिए भी सुबह शाम खाली पेट इस्तेमाल करें। उसके साथ साथ आपने तुख्मे कासनी, नंबर 2 जीरा सफेद, ठीक है, नंबर 3 सौंफ, ठीक है, ठीक है, और नंबर 4 ये है जी कशनीज धनिया, खुश्क धनिया, और नंबर 5 छोटी इलायची, ठीक है। ये 5 चीजें हैं, इनको बराबर वजन आपने पीस लेना है। बराबर वजन पीस के सुबह शाम खाने के 1 घंटा बाद, ये अर्क जो है उनके लिए जिनको जॉन्डिस है, हेपेटाइटिस ई, बी, सी जो भी है, फैटी लिवर्स हैं, उनको ये देना है, सब के लिए है। जिनका जिगर के अंदर सोजिश आ चुकी है, जिनका जिगर हैवी हो चुका है, कहते हैं जिगर हैवी हो चुका है, या उनकी बॉडी में ना बर्निंग होती है, जलन होती है, पाँव में जलन होती है, भूख उनकी मर चुकी है, भूख बिल्कुल नहीं लगती, वो कमजोर से कमजोर तर होते चले जा रहे हैं। इसके साथ साथ उनको कॉन्स्टिपेशन भी है। तो ऐसे मरीजों के लिए ये 5 चीजें जो मैंने नुस्खा बताया है, जीरा सफेद है, छोटी इलायची है, सौंफ है, नंबर 4 कशनीज धनिया है, और तुख्मे कासनी है, बराबर वजन लेके इसको फाइन पाउडर कर लें। सुबह शाम खाने के 1 घंटा बाद इस अर्क के साथ आधा कप अर्क के अंदर 1 गिलास पानी मिक्स कर लें, ताकि आप ये दवाई खानी है तो गले में ना वो रह जाए। तो ये सफूफ उसके साथ खाना शुरू कर दें, इंशाल्लाह आपकी तमाम जो हेपेटाइटिस ए, बी, सी जो भी है इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी। अच्छा, कीम साहब बताइएगा कि फैटी लिवर की जो डाइट होती है वो कैसी लेनी चाहिए, कौन कौन से फल, कौन कौन सी सब्जियां इस्तेमाल करनी चाहिए, ऑयल का कितना इस्तेमाल करना चाहिए, और जो सैचुरेटेड फैट है जैसे चीज़ है, बटर है, मार्जरीन है, क्या वो यूज़ कर सकते हैं? नहीं, बिल्कुल वो यूज़ नहीं कर सकते। जिनको फैटी लिवर है वो जितनी भी कोल्ड ड्रिंक्स है, सॉफ्ट ड्रिंक्स है, मीठा है, तली अशिया है, इसके अलावा चावल है, आलू है, या मीठे फल भी जो हैं, जो मीठे फल हैं उनका जूस तो बिल्कुल नहीं वो इस्तेमाल कर सकते। जिसमें होता है, जी, जिनके ग्लूकोज भी होता है, फ्रक्टोज भी होता है इसके अंदर। शुगर के 2 मॉलिक्यूल्स होते हैं ना, एक ग्लूकोज होता है, एक फ्रक्टोज होता है। जो फलों के अंदर ये दोनों चीजें होती हैं, और उनका जूस तो आप, जो उनका फाइबर है, जो फायदेमंद चीजें, मैं कहता हूं जूस उन लोगों के लिए है जिनके दांत नहीं है। अगर मरीज के दांत हैं तो वो इसको जूस ना पिए, फल को चबा के खाए, ताकि उसको फाइबर भी इंटेक करे। फाइबर तो अच्छी चीज है जो हम बाहर फेंक देते हैं, और जो जूस है जो इंतहाई खतरनाक है जिगर के लिए, खासकर जब आपका फैटी हो चुका है तो जूस तो बिल्कुल नहीं ले सकते। इसके अलावा मिल्क शेक भी नहीं ले सकते जी, मिल्क शेक भी नहीं ले सकते, वो तो इससे भी ज्यादा खतरनाक है ना। मिल्क शेक तो इससे भी ज्यादा खतरनाक है, ठीक है। एक तो खालिस दूध नहीं हमें मिलता, ठीक है। पानी पाकिस्तान में तो 70% अवाम को तो खालिस पानी नहीं मिल रहा, दूध तो बहुत दूर की बात है, बिल्कुल। मिल्क शेक नहीं आपने लेना। अगर आपने शेक करना ही है, उसके अंदर 1 फल लें और पानी मिक्स करें, ठीक है। 1 फल लें और पानी मिक्स करके आप 1 फल का, ये नहीं कि जूस के अंदर आपने देखा होगा कम से कम आधा किलो फ्रूट चले जाते हैं, जो हम नॉर्मली जनाब वो इंटेक कर लेते हैं। अगर आप फल खाएंगे उसके साथ फाइबर जाएगा, आपकी भूख जो है ना, फूड क्रेविंग है वो भी कम हो जाएगी, और आपको जो फैटी लिवर है उसको भी नुकसान नहीं पहुंचेगा। अच्छा, ये तमाम जो नुस्खा आपने बताया कितने का बन सकता है घरों में, क्योंकि व्यूअर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। ये जो नुस्खा है, अगर इसमें छोटी इलायची महंगी है, क्योंकि जान से कोई चीज ज्यादा अजीज नहीं है। मैं कहता हूं अगर सस्ता नुस्खा आप मीडिया पे बैठ के बता दें, अगर वो काम ही ना करे तो क्या फायदा है। इसमें छोटी इलायची थोड़ी सी महंगी है, और बाकी चीजें बिल्कुल सस्ती हैं। तो ये कम से कम अगर 1 हफ्ते का आप बनाएं छोटी इलायची समेत, तो ये 300 का बन जाएगा। 300 का आपके पूरे महीने की दवाई है, 1 हफ्ते की, 1 हफ्ते की दवाई 300 की है। छोटी इलायची निकाल दें तो फिर आपका 150 का बन जाएगा, 150 का। अच्छा, छोटी इलायची निकाल तो महीने का नुस्खा 1200 रुपए तक का है, ठीक है। 1200। तो ये तो बहुत ही कहते हैं ना सस्ता नुस्खा है, और बहुत करामत नुस्खा आपने बताया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद है माहिर तिब हकीम प्रोफेसर तसव्वुर मोहम्मदी साहब, जिनका कहना था कि पाकिस्तान में 50% जो लोग हैं वो फैटी लिवर्स का शिकार हैं। फैटी लिवर्स के साथ उनको हेपेटाइटिस भी है, जिगर के मुख्तलिफ मसाइल भी हैं, तो उनके लिए उन्होंने बड़ा
کرامت نسخہ بتایا ہے جو کہ صرف 1200 روپے میں. آپ پلیز نسخہ جو ہے بار بار اپنا جوٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں اور ہمارے پروگرام میں بھی دیکھ سکتے ہیں, ریپیٹ پہ بھی دیکھ سکتے ہیں. ہمارے یوٹیوب پیج پہ جائیں یا ہمارے آپ سوشل میڈیا پہ جائیں کہ یہ نسخہ بھی دیکھ سکتے ہیں. اور آج کا پروگرام آپ کو کیسا لگا ضرور بتائیے گا. آپ کا فیڈ بیک ہمارے لیے بہت ضروری ہے, اور کہتے ہیں کہ فیڈ بیک سے ہمیں بہت پازیٹیوٹی ملتی ہے, تو ہمیشہ پسند کرتے رہیں, دیکھتے رہیے نیو پاکستان. اور کل دوبارہ ملیں گے نئے پروگرام کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.